बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप न्यूज़ स्टूडियो देख रहे हैं, उम्मीद खैरियत से होंगे। वज़ीर आज़म पे बहुत दबाव है और मुख्तलिफ अतराफ से दबाव है कि ये जो गंदम स्कैंडल है इसको दबा दिया जाए, और इसमें बड़े बड़े हाथियों के नाम आ रहे हैं, ताकतवर हाथियों के नाम आ रहे हैं। साबक जो निगरान हुकूमत, उसके जो साबक वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ से लेकर बहुत से वज़रा, साबक वज़रा, ब्यूरोक्रेट्स, लेकिन वज़ीर आज़म ने एक कमाल किया है, उसके ऊपर उनकी दाद बनती है। तो जो उन्होंने इंक्वायरी कमेटी इस मामले पर कायम की थी, उसने जो अपनी रिपोर्ट दी, वो जो FPSC के मेंबर थे, जस्टिस रिटायर्ड मोहम्मद मुश्ताक, उनकी सरबराही में बनाई थी, उन्होंने जो रिपोर्ट दी उसको वज़ीर आज़म ने रद्दी की टोकरी में दे मारा। वो रवायती रिपोर्ट थी कि जी गंदम इंपोर्ट नहीं करनी चाहिए थी, गलत किया गया, वाफर मिकदार मौजूद थी और कवायद व ज़वाबित पूरे नहीं किए गए। नाम किसी का नहीं, नाम किसी का नहीं, उसमें ज़िम्मेदारी किसी पे डाली नहीं गई। वो कागजी कार्रवाई से, वो जिस तरह सरकारी बाबू करते हैं ना, क्योंकि इसमें फंसते फिर सरकारी बाबू हैं। और अभी जो मैं आपको बातें बताऊंगा, जो गुफ्तगू करूंगा, उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कैसे लोगों को बचाया जा रहा है। इस हुकूमत में रहते हुए बहुत से हाथ जो हैं ज़िम्मेदारों को बचा रहे हैं। अनवारुल्लाह काकड़ निगरान वज़ीर आज़म थे, फाइनल अथॉरिटी वही थे, उन्होंने मंजूरी दी, इस वजह से उनके ऊपर जिम्मेदारी बनती है। वो खुद को इसे बरियो ज़िम्मा करार नहीं दे सकते। लेकिन आप ये कमाल देखें कि वज़ीर आज़म के साथ हाथ हो गया, इस हुकूमत के साथ हाथ हो गया, सरकारी बाबुओं ने किया। चलो जी, निगरान हुकूमत में तो जो गंदम दरामद होनी थी हो गई, इसके बावजूद कि 46 लाख टन गंदम पाकिस्तान के गोदामों में पास्को के पास मौजूद थी। 35 लाख टन आपने दरामद कर ली निजी शोबा के ज़रिए। $1 अरब का ज़र मुबादला वो आपने ख़र्च कर दिया, पाकिस्तान को डॉलर मिल नहीं रहे। और आपका निगरान वज़ीर आज़म कहता है जी लोग बर्गर भी तो बाहर से मंगवाते ही है ना, कोई मैकडोनल्ड है, कोई KFC है, कोई और इम्पोर्ट जो चीज़ें आती हैं बाहर से, वो भी है डॉलरों में आती हैं। क्या बात है, क्या बात है। उनको भी लगता है ब्रीफिंग सही नहीं दी गई, बाबू उनको भी बेवकूफ़ बना गए। लेकिन बात फिर वही है, चाहे वो गौहर एजाज हैं, चाहे वो मोहसिन नकवी हैं, चाहे वो डॉक्टर कौसर अब्दुल्ला मलिक हैं, चाहे वो डॉक्टर शमशाद अख्तर हैं, जिसका भी नाम आता है उसकी इंक्वायरी ज़रूरी है। जिस तरह मैं बात कर रहा था, क्योंकि ये बातें बातों से निकलती हैं कि वज़ीर आज़म ने उस रिपोर्ट को रद्दी की टोकरी में फेंका और उन्होंने एक और 4 रुकनी कमेटी सेक्रेटरी काबीना कामरान अली अफजल की सरबराही में बना दी, और उसमें जो पहली कमेटी है उसके भी 2 लोग शामिल कर दिए। 4 लोगों की कमेटी है, 4 दिनों में रिपोर्ट देनी है। उनको ये टास्क दे दिया कि जनाब आपने ज़िम्मेदारों का तयन करना है कि वाफर गंदम मौजूद होने के बावजूद अजाफी गंदम क्यों खरीदी गई। ना सिर्फ गंदम बल्कि अब तो खाद का मामला भी आ गया, खाद का मामला भी आ गया है। वो कहते हैं ना, बहती गंगा में बहुत से लोगों ने हाथ धोए हैं, और प्राइवेट सेक्टर से ताल्लुक़ रखने वाले जो बिजनेसमैन, उन्होंने अरबों कमाए हैं। तो ये जो इंक्वायरी कमेटी की इब्तदाई रिपोर्ट आई है, उसका जायज़ा लेने के लिए वज़ीर आज़म ने एक और कमेटी बनाई है। अल्लाह करे ये कमेटियां बनाने का सिलसिला ख़त्म हो और जो ओरिजिनल लोग हैं उनके ख़िलाफ़ दो टोक कार्रवाई हो, साफ शफाफ अंदाज में, ज़्यादती किसी के साथ ना हो। आप साफ और शफाफ इंक्वायरी करके एहतसाब करें। ECC का फोरम है, समरियाँ मौजूद हैं, सेक्रेटरी कैबिनेट के पास मौजूद है, इसी वजह से सेक्रेटरी काबीना को इसका चेयरमैन बनाया। कैबिनेट सेक्रेटरी डिवीज़न में सब मौजूद है। तो निगरान हुकूमत ने किसने क्या किया, पहली समरी कहाँ से इनिशिएट होती है, स्टेट बैंक ने क्या बोला, वजारत ख़जाना ने क्या बोला, डॉलरों का बंदोबस्त क्या हुआ। वजारत ख़जाना पहले कहती है जी हम ट्रेडिंग कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए गंदम इम्पोर्ट करने की मुखालफत करते हैं, लेकिन साथ ही कहते हैं हमें निजी शोबा के ज़रिए गंदम इम्पोर्ट करने के ऊपर किसी किस्म की कोई हमें जो है वो नहीं है।
کوئی ہمیں اعتراض نہیں ہے، مخالفت نہیں کی۔ تو اب رات جب وزیر اعظم نے دیکھا کہ پاکستان کو نقصان پہنچا اور جو انکوائری رپورٹ آئی اس میں گڑبڑ گھوٹالہ ہے، تو انہوں نے جناب رات کو سیکرٹری جو تھے فوڈ سیکورٹی کے کیپٹن آصف محمود ان کو اڑا دیا۔ یہ کیپٹن آصف محمود جو تھے ان کو لگایا گیا تھا سابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی سفارش پہ، ان کی مشاورت سے سیکرٹری فوڈ لگایا گیا تھا، اس کو ہٹا دیا۔ وجہ کیا اس کو ہٹانے کی؟ پہلے وہ وجہ سن لیں۔ اس نے وزیر اعظم کو بتائے بغیر اس حکومت کے دور میں، یعنی کہ شہباز شریف کی حکومت کے دور میں 6 لاکھ ٹن سے زیادہ گندم امپورٹ کر لی، جبکہ گندم کی کٹائی ہو رہی ہے، گندم کی کٹائی ہو رہی ہے اور اس نے وہ امپورٹ کر لی گندم، اجازت دے دی۔ یعنی کہا جی پچھلی منظوری ہوگی تو وہ جہاز آئے جا رہے ہیں، اس کو ہٹا دیا۔ لیکن جس نے یہ کیس جو شروع میں جس نے اس وقت کا جو سیکرٹری فوڈ تھا کیپٹن ریٹائرڈ محمد محمود، رنگ روڈ اسکینڈل والے، وہ اس وقت اگست میں سمری وزیر اعظم کے پاس لے کر جاتے ہیں۔ اس وقت بھی وزیر اعظم یہ شہباز شریف ہوتے، 2023 کی بات کر رہا ہوں، اور وہ کہتے ہیں جس کو منظور کر دیں وہ منظور نہیں ہوتی، شہباز شریف اس پہ چھوڑ دیتے ہیں نگران حکومت پہ۔ پھر نگران حکومت میں ہی وہ کیپٹن ریٹائرڈ محمود جو ہیں وہ فوڈ سیکرٹری ہوتے ہیں اور اس اسکینڈل میں ملوث ہیں، مبینہ طور پر ملوث ہیں، وہ اس کی اجازت مانگتے ہیں۔ اور جو ہے وہ بات آگے بڑھاؤں تو وہ اس کو ان لوگوں نے اس سیکرٹری صاحب کے کہنے کے اوپر پھر وہ گور اعجاز صاحب اور لوگ فلاں لوگ بہت سی باتیں میں نے کہا نا ذکر لیں گے، لیکن وہ صاحب جو ہیں، وہ جو سیکرٹری ہیں، وہ اس حکومت کے منظور نظر ہیں، اور اس وقت وہ ایڈیشنل سیکرٹری انچارج انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے۔ اور اچھا جن کو رات ہٹایا گیا ہے کیپٹن آصف محمود، وہ ان کے سگے بھائی ہیں، اور یہ دونوں جو ہیں قاری خوشی محمد الازہری مرحوم ان کے صاحبزادے ہیں۔ ان کو تو اس وجہ سے ہٹا دیا نا آصف صاحب کو کہ انہوں نے وزیر اعظم کو بتائے بغیر نگران حکومت کے دور میں منظور کردہ جو گندم امپورٹ کرنا تھی وہ سلسلہ جاری رکھا، جہاز پہ جہاز آئی جا رہے ہیں، انہیں حکومت کو بتایا ہی نہیں، جبکہ جنہوں نے شروع کیا یہ سلسلہ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی، وہ ابھی تک اپنی سیٹ پہ موجود ہے۔ تو میں نے کہا نا کہ یہ بڑے بڑے ہاتھیوں کے نام آئیں گے، انکوائری صاف اور شفاف ہو، کسانوں کو 350 ارب روپے کا نقصان، قومی خزانے کو 300 ارب روپے کا نقصان، $100 ارب کا زر مبادلہ باہر چلے گا، بے شک پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے آیا، سستی گندم ان سے خرید کر ریٹ 4600 آپ اپنے مقرر کرتے ہیں، 3200 میں منگواتے ہیں، فلور ملوں کو آپ 4000 میں بیچ دیتے ہیں، 1000 روپیہ پر من آپ جو ہے وہ کماتے ہیں۔ دیا کچھ تو گڑبڑ ہے، بلکہ گڑبڑ گھوٹالہ ہے۔ اسی وجہ سے کہا تھا کہ اگر وزیر اعظم یہ دباؤ برداشت کر گئے اور اصل لوگوں کو سامنے لے کر آ گئے تو بڑی بات ہے، لیکن کیا کریں، پاکستان ہے، اشرافیہ طاقتور ہے، بااختیار لوگ، ان پہ ہاتھ ڈالنا آسان نہیں ہے۔ وزیر اعظم چاہتے ہیں کہ ذمہ داروں کا تعین ہو، اصل نام سامنے آئے، ہم بھی چاہتے ہیں، لیکن اب یہ ہے کہ قانون، انصاف، احتساب جیتتا ہے یا یہ مافیا جیتتا ہے، کیونکہ یہ ایک مافیا نہیں ہے، کئی مافیاز ہیں۔ اللہ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔